बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। मैं शुरू में बता दूं कि बड़े चश्मकुशा इंकशाफ करने जा रहा हूं जी। कल बैरिस्टर गौहर के अंदर था कौन? जी हाँ, उनके घर के अंदर कौन था जिसके लिए ये छापा मारा गया था? उनके घर में कौन था जिसके लिए पुलिस के 5 अफसर जो हैं वो मुअत्तल किए गए हैं? वो आपको जब मैं बताऊंगा आप हैरान हो जाएंगे जी। असल गेम क्या थी वो आपको आपके सामने डिस्क्लोज करनी है। उसके अलावा कुछ सरप्राइजिंग फैक्टर हैं, उससे मुतलिक भी मैंने आपको बताना है। और हाँ, 38 उम्मीदवार है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिनको नून लीग ने टिकट दिया है। 38 उम्मीदवार जनाब, इनकी मशहूरी का आलम देख लें और इनकी मकबूलियत का आलम देख लें कि इनको 38 मुस्लिम लीगियों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को जो साबिक थे उनको टिकट देनी पड़ी है जी। हाँ जी, उसकी भी तफसील मेरे पास आ गई, वो भी आपके सामने रखता हूँ। तो इंटरेस्टिंग है चीज़ें, तो वीडियो मुकम्मल देखें। अगर चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बाल रहे। अच्छा जी, इतना तो तय है कि अगर ये मामला जिस तरह कल तक चल रहे हैं और अब आज जैसे चल रहे हैं, अगर इसी तरह ही चलते रहे ना, तो ये बात भी तय है कि अगर पाकिस्तान के वोटर को बैलेट पेपर पर बल्ले का निशान ना मिला ना, तो वो उस नफ़रत में नून लीग पर भी मोहर नहीं लगाएंगे। ये मैं आपको बता दूँ। अगर ये जिस तरीके से ताकत का इस्तेमाल करके चीज़ें बनाने की कोशिश की जा रही है ना, किसी ने क्या खूब कहा है, ये नून लीग का इलेक्शन ख़राब कर दिया है। पीटीआई का तो ख़राब किया कि ये नून लीग का इलेक्शन भी ख़राब कर दिया। ये वही हंग और मोलक किस्म के मामलात को लेके चलने के लिए उनकी नफ़रत में। जी हाँ, आप देखिएगा यहाँ क्या होता है। बहरहाल लेट्स सी, अभी बहुत से पैराए ऐसे हैं मुझे कहने के लिए और आपको समझने के लिए बहुत सी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। अच्छा जी, ख़बर यह है कि एजाज चौधरी साहब, जी हाँ, उनको भी मैदान से बाहर कर दिया गया और हल्का था N 127। आखिरी अपील थी उनकी ट्रिब्यूनल के बाद लाहौर हाई कोर्ट में, वो भी मुस्तरद कर दी गई है। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इनके मुकाबले में इस हल्के से ना अता तारड़ साहब थे और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब थे। अब अंदाज़ा कर लें मैदान किसको दिया गया या किसको दिया जाएगा, क्योंकि ये दोनों ही लाडले हैं और बिलावल भुट्टो अता तारड़ दोनों को कहा गया कि लड़ो और खेलो। और अता तारड़ साहब ने भी बहुत खिदमत की, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ना बहुत खिदमतें की और उनको भी उसका सिला चाहिए। और एजाज चौधरी साहब बहुत मजबूत उम्मीदवार, और इस हवा में वो बहुत सबसे मजबूत उम्मीदवार थे। और जब उनको निकाल दिया गया तो आप देख लें कि इस मैदान से भी मैदान खाली रखा गया है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बगैर। तो यूँ ये मैदान भी खाली करवाया गया, जिस तरीके से भी बहरहाल करवाया गया। शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मेन टॉपिक्स में आऊँगा आगे। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने नून लीग को सरप्राइज़ दे दिया जी, और उन्होंने बाकायदा तौर पर अपना टिल्ड बता दिया है। क्योंकि आपको पता है इलाके के अंदर अब्बासियों की बड़ी डेफिनेटली एक कम्युनिटी होती है और बरादरीज़म यही होता है, क्योंकि लोकल पॉलिटिक्स का नेशनल पॉलिटिक्स में बहुत फ़र्क होता है। इनके पैरामीटर्स बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। हल्के के लोग उस शख्स से मोहब्बत करते हैं जिस शख्स ने उसके हवाले से कारकर्दगी दिखाई हो या उनके बीच में रहो। तो शाहिद खाकान अब्बासी उन लोगों में से एक थे जी। और लोकल पॉलिटिक्स के मैंने कहा डायनेमिक्स चेंज होते हैं, तो उन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी ने फैसला किया कि नून लीग का जो उम्मीदवार होगा ना उनके हल्के से, उसके ख़िलाफ़ वो कैंपेन चलाएंगे। शाहिद खाकान अब्बासी ने इस बात का ऐलान कर दिया। उन्होंने ये कह के ऐलान किया है कि मैं नून लीग के उम्मीदवार के ख़िलाफ़ कैंपेन चलाऊँगा। उन्होंने कहा मैंने जब ये हल्का छोड़ा था तो मैंने कहा था मेरी जगह टिकट एक वर्कर को दे दें, मगर ऐसा नहीं किया गया। जब ऐसा नहीं किया गया तो वर्कर होता तो मैं उसके हक़ में ज़रूर कैंपेन चलाता, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। मैं अब उनके ख़िलाफ़ मुहिम चलाऊँगा। मैं अब नून लीग के ख़िलाफ़, और मैं अब आज़ाद हूँ, मुझे कोई नहीं रोक सकता। मैं अब नून लीग के ख़िलाफ़ मुहिम चलाऊँगा। और ये बता दूँ ये हल्का छिन सकता है, और यही वजह है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ शुरू की हवा थी कि मियां नवाज शरीफ साहब इस हल्के से इलेक्शन लड़ लेंगे या मरीम नवाज साहबा इस इलेक्शन से लड़ेंगे। दोनों ने इलेक्शन लड़ने का ऐलान नहीं किया। तो पहले फैसले ये ज़रूर हुए थे। आपको बहुत अच्छे से याद होगा मरी की मीटिंग, जब अगली सुबह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अदालत में पेश होना था तो मरी के अंदर ये सारी मीटिंग होती थी। तो शाहिद खाकान अब्बासी अब नून लीग के मुखालिफ खुल्लम खुल्ला होने का, मैं बिल्कुल आज़ाद हूँ, मैं अब खड़ा हो गया। जब मैंने टिकट ही नहीं ली तो इसका मतलब मेरा नून लीग से ताल्लुक ही कोई नहीं। ठीक है जी, यहाँ तो उन्होंने बोल दिया। चेयरमैन पाकिस्तान मैं वो इंकशाफ करने लगा। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नामजद चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब के घर पे कल छापा मारा गया था और काजी फायसी साहब की अदालत के अंदर ये मामला सारा टेकअप हुआ था। तो काजी फायसी साहब ने कहा था कि जब तक गौहर साहब मुतमईन नहीं होंगे हम भी मुतमईन नहीं होंगे। तो ज़ाहिर बात है वो मामला उसी वक्त हाईलाइट हो गया।
جو قائصہ بڑی دیر سے اسٹیبلشمنٹ کے ثبوت اور فلانی طاقت ریاست کے ثبوت اور نگران حکومت کے ثبوت اور الیکشن کمیشن کے ثبوت، یہ سارے ثبوت ہی مانگ رہے تھے کل. تو یہ ثبوت فریش ہی مل گیا نا، ریئل ٹائم پہ مل گیا کہ جو بیرسٹر گوہر کے ساتھ ہوا تھا. تو اسی تناظر میں نا فیس سیونگ کے لیے نا چھوٹے سٹاف کو نشانہ بنایا گیا. ظاہری بات ہے بڑا افسر تو کبھی آئے گا نہیں ہاتھ میں. وہ کیا ایس ایچ او کی ضرورت ہے کہ وہ اپنی مرضی سے پاکستان تحریک انصاف کے نامزد چیئرمین کے گھر چلا جائے جی، اور سیکٹر بھی یہ والا. تو ایس ایچ او سمیت 5 افسران کو معطل کیا. ایس ایچ او افسران میں سب انسپکٹر بھی افسران ہوتے ہیں، افسران میں اے ایس آئی بھی افسران ہوتے ہیں. تو 5 افسران کو جی معطل کر دیا گیا. نہیں کوئی ایس پی ایس ایس پی لیول کا بندہ نہیں ہے، اور یہی ایک ڈیوٹی تھی جس کی بنا پر آج تک آئی جی کو ہلایا نہیں جا سکا. حالانکہ شہباز شریف صاحب اور رانا ثناء اللہ صاحب کے لگائے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن کہہ چکی، اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ چکی، لیکن وزارت داخلہ کی سمری کہتی ہے کہ اسلام آباد میں امن و امان کے لیے ان آئی جی صاحب کا ہونا ضروری ہے. تو بہرحال ان آئی جی صاحب نے کہا ہے کہ جی 13 جنوری کو نا، اب جب معطل کیا اس کا مطلب پولیس گلٹی ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. 13 جنوری کو مخبر کی اطلاع پہ نا ہم ایک جگہ پہ چھاپا مارا. بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ یہاں کوئی اشتہاری موجود نہیں ہے. ہمیں بعد میں پتہ چلا کہ گوہر صاحب کا گھر ہے. بہرحال ہم آرام سے واپس آ گئے، نہ ہم نے توڑ پھوڑ کی، نہ کوئی چیز دی، نہ کاغذات اٹھا کے لے گئے، نہ لیپ ٹاپ لے کے گئے. تو اصل گیم میں آپ کو بتاتا ہوں. جب پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کی کل گیم آن ہوئی نا، کل کے پاکستان تحریک انصاف نے دوسری ٹکٹیں جنریٹ کر دی ہوئی ہیں اپنے ہر کینڈیڈیٹ کو کہ اگر آپ کو بلے کا نشان نہ ملے تو یہ ٹکٹ آپ سبمٹ کرا دیں. تو وہ بات تب جا کے کھلی. اور گوہر صاحب کے گھر کا معاملہ اس وجہ سے تھا کہ وہاں تو بٹ صاحب کو جو تھا، ڈار صاحب کو ادھر تو فکس کر دیا گیا. ٹھیک ہے، وہ پریس کانفرنس کرنے کے لیے گئے تو انہوں نے کہا بھائی میں کیسے پریس کانفرنس کرا رہے ہیں، میں نے 850 ٹکٹوں پہ سائن کیے ہیں، میں نے اپنے دستخط کیے ہوئے ہیں، 2200-2300 ٹوٹل تھے، میں نے اس پہ سب پہ دستخط کیے ہوئے ہیں. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ میرے جنریٹ ہوئی ہے، اس کی ویڈیوز بنی ہوئی ہیں، اس کے کاغذات ہیں، سارے ٹکٹیں ساری جنریٹ ہوئی ہیں. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو جناب وہاں چھاپا اس لیے مارا گیا کہ معاہدے کے کاغذات لینے تھے، اس کا ریکارڈ لینا تھا، اور یہ تمام چیزیں قبضے میں لینی تھی. تو کیونکہ پی ٹی آئی کا جو مین آفس ہے نا اسلام آباد والا، وہ تو پچھلے کئی روز سے بند تھا، تو اس کا مرکزی دفتر چند روز سے بند کر دیا تھا. تو چیک کرنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کون کون سے امیدوار ہیں جن کو پی ٹی آئی نظریاتی نے ٹکٹ دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس معاہدے کے تحت اور جاری کی ہوئی ہے، تاکہ ان کو بعد میں اٹھایا جا سکے یا فکس کیا جا سکے، جو کچھ بھی کیا جا سکے. تو اب کوئی شک نہیں کچھ کامیاب بھی ہوئے ہیں، یہ سارے کام کرنے والے کامیاب بھی ہوئے ہیں، رات کو کئی گرفتاریاں ہوئی بھی ہیں اس کے بعد. تو اگر اس کے بدلے میں ایک ایس ایچ او، 2 سب انسپیکٹر اور 2 اے ایس آئی اگر معطل کرتی ہے تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. یہ تو سب ہوتا ہی ہوتا ہے، تو یہ کوئی اتنا بڑا لاس نہیں ہے. تو بیسکلی گوہر صاحب کے گھر میں چھاپہ مارنے کی وجہ کوئی اشتہاری نہیں تھا. ان کاغذات کو، ان ٹکٹوں کو اور اس معاہدے کو اور اس ویڈیو کو وہ آگے پیچھے کرنا تھا. کیونکہ ادھر 7:30 بجے سوجی ہوئی آنکھوں سے اور وہ شیو کے کٹ کا نشان اور جس طریقے سے اقبال ڈار صاحب آئے ہیں نا، اس سے بہت سی چیزوں کا ویسے اندازہ ہو گیا تھا. تو انہوں نے کہا تھا بھائی اتنا سفید جھوٹ بھی اتنا بلواؤ. تو بہرحال یہ خبر میرے پاس ابھی پہنچی ہے، تو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں اصل حقیقت یہ ہے. ادھر سینٹ میں ایک اور قرارداد جمع ہو گئی ہے جی، اور یہ سلسلہ تھم نہیں رہا کیونکہ اس کے پیچھے بہت سی خبریں چل رہی ہیں. اس باری سینیٹر بلال الرحمان صاحب ہیں جی، فاٹا ہلال الرحمان، انہوں نے فاٹا سے دیا ہے انہوں جی، اور ان کا شدید سردی فاٹا کے علاقے سے جو اب کے پی کے میں، انہوں نے کہا شدید سردی ہے جی، قرارداد میں کہا ہے برف باری ہے، سازگار ماحول نہیں ہے، الیکشن مہم چلانے کے لیے بھی وقت نہیں ہے، مشکل ہو رہی ہے، تو اس پہ الیکشن ذرا معطل کیا جائے. اور اس پر ہونا کیا ہے یہ تو دیکھتے ہیں، کیونکہ باتیں کوئی آرام سے نہیں ہیں. کیا کچھ ہو سکتا ہے یہ بھی ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نگران حکومت اس کے پیچھے ہے. بہرحال معاملہ خطرناک ہے، اور بلکہ خطرناک نہیں، 8 فروری تک نا یوں لڑکے رہیں گے جی. الیکشن کے انعقاد تک ایک دھڑکا ضرور لگا کے رکھنا، شاید یہ بھی کوئی اسٹریٹجی کا حصہ ہے، مجھے اس کے علاوہ کیا لگتا ہے. اور وہ اس فائنل خبر سے بتاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف کے 38 امیدواروں کو نون لیگ نے اپنا ٹکٹ جاری کیا. 38 امیدوار، ان کی مقبولیت کا عالم چیک کر لیں جی. اور یہ حالت ہے ان کی کہ ان کو پاکستان تحریک انصاف کے ایکس رہنماؤں کا سہارا لینا پڑا ہے. اس کا بریک ڈاؤن کیا کون کون سے ہے وہ اگلے ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا. اپنا بہت خیال رکھے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.